बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक में कुल 114 सूरतें हैं। आज की वीडियो में हम उनके नाम और उनके मतलब को जानेंगे। सूरह फातिहा खोलने वाली, सूरतुल बकरा गाय, सूरह आले इमरान इमरान की औलाद, सूरतुल निसा औरतें, सूरतुल मायदा दस्तरखान, सूरतुल अनाम मवेशी, सूरतुल अराफ बुलंदियाँ, सूरतुल अनफाल माल गनीमत, सूरतुल तौबा माफ़ी, सूरतुल यूनुस एक पैगंबर का नाम, सूरह हूद एक पैगंबर का नाम, सूरह यूसुफ पैगंबर का नाम, सूरह रात बादल की कड़क, सूरह इब्राहीम पैगंबर का नाम, सूरह हिज्र मकाम का नाम, सूरह नहल शहद की मक्खी, सूरह बनी इसराइल औलाद याकूब अलैहिस्सलाम, सूरह कहफ गार, सूरह मरियम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा का नाम, सूरह ताहा हुरूफ तहज्जी के हुरूफ, सूरतुल अंबिया नबी की जमा, सूरतुल हज ज़ियारत इरादा कसद, सूरतुल मोमिनून ईमान वाले, सूरतुल नूर रोशनी, सूरतुल फुरकान हक और बातिल में फ़र्क करने वाली चीज़, सूरतुल शुअरा शायर की जमा, सूरतुल नमल चींटी, सूरतुल क़सस क़िस्से सच्ची कहानियाँ, सूरतुल अनकबूत मकड़ी, सूरतुल रूम रूम एक शहर का नाम है, सूरतुल लुक़मान एक साले बुजुर्ग का नाम है, सूरतुल सजदा सजदा करना झुक जाना, सूरतुल अहज़ाब हज़्ब की जमा इसके मानी गुरु के हैं, सूरतुल सबा एक कौम का नाम है, सूरतुल फातिर पैदा करने वाला, सूरह यासीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम, सूरतुल साफ़ात सफ़ बस्ता, सूरतुल सौत हुरूफ तहज्जी का एक हुर्फ, सूरतुल ज़ुमर गुरोह दर गुरोह, सूरतुल मोमिन ईमान वाला, सूरतुल हामीम हुरूफ तहज्जी के दो हुरूफ, सूरतुल शुरा मशवरा, सूरतुल ज़ुख़रुफ़ सोना, सूरतुल दुखान धुआं, सूरतुल जासिया घुटनों के बल गिर जाना, सूरतुल अहक़ाफ़ जगह का नाम, सूरतुल मोहम्मद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम, सूरतुल फ़तह कामयाबी जीत, सूरतुल हुजरात कमरे, सूरतुल क़ाफ़ हुरूफ तहज्जी का हुर्फ, सूरतुल ज़ारियात गिर्द उड़ने वाली हवा, सूरतुल तूर पहाड़ का नाम, सूरतुल नज्म सितारा, सूरतुल क़मर चाँद, सूरतुल रहमान बहुत ज़्यादा रहम करने वाला, सूरतुल वाक़िया क़यामत, सूरतुल हदीद लोहा, सूरतुल मुजादिला बहस तकरार झगड़ा, सूरतुल हश्र मरने के बाद दोबारा उठना और जमा होना मैदान का नाम, सूरतुल मुम्तहना इम्तिहान लेने वाली, सूरतुल सौफ हुरूफ तहज्जी के दो हुरूफ, सूरतुल जुम्मा जुम्मा एक मुबारक दिन,
سورۃ المنافقون منافق کی جمع. سورۃ التغابن خسارے سے دوچار ہونا. سورۃ الطلاق طلاق دینا، آزاد کرنا. سورۃ التحریم حرام کر دینا. سورۃ الملک بادشاہی. سورۃ القلم قلم. سورۃ الحاقہ حقیقت اور قیامت. سورۃ المعارج بلندیاں. سورۃ النوح ایک پیغمبر کا نام. سورۃ الجن آگ سے پیدا کردہ مخلوق. سورۃ المزمل چادر لپیٹنے والا. سورۃ المدثر چادر اوڑھنے والا. سورۃ القیامہ یقیناً قائم ہونے والی ہے. سورۃ الدہر بنی آدم یا زمانہ. سورۃ المرسلات ہوائیں. سورۃ النبا اہم خبر. سورۃ النازعات کھینچنے والیاں ہوا کی صفت. سورۃ العبس تیوری چڑھانا. سورۃ التکویر لپیٹنا. سورۃ الانفطار دراڑ. سورۃ المتفففین ناپ تول میں کمی. سورۃ الانشقاق شق ہو جانا. سورۃ البروج آسمان کے برج. سورۃ الطارق چمکتا ستارہ. سورۃ الاعلی اعلیٰ. سورۃ الغاشیہ آنے والی آفت. سورۃ الفجر فجر. سورۃ البلد شہر. سورۃ الشمس سورج. سورۃ اللیل رات. سورۃ الضحیٰ دن کی روشنی. سورۃ النشرہ سکون قلب. سورۃ التین انجیر. سورۃ العلق جمع ہوا خون. سورۃ القدر قدر. سورۃ البینہ واضح قسم. سورۃ الزلزال زلزلہ. سورۃ العادیات سرپٹ دوڑنے والے گھوڑے. سورۃ القاریہ کھڑکھڑانے والی. سورۃ التکاثر کثرت کی خواہش. سورۃ العصر دور عصر. سورۃ الہمزہ عیب جوئی کرنے والا. سورۃ الفیل ہاتھی. سورۃ القریش قریش. سورۃ الماعون عام استعمال کی چیزیں. سورۃ الکوثر حوض کوثر. سورۃ الکافرون کافر کی جمع. سورۃ النصر مدد. سورۃ اللہب آگ کے شعلے. سورۃ الاخلاص وحدانیت. سورۃ الفلق صبح. سورۃ الناس انسان.